अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं शम्सी न्यूज और मैं हूं नाइला भट्टी। सबसे पहले शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेजबान आबद जट और आप देख रहे हैं शम्सी न्यूज। सरदार आसिफ अहमद अली जो इस हलके में किसी तारफ के मुहताज नहीं थे, जो साबका वजीर खजाना और साबका वजीर खारजा के ओहदों पर फाइज रहे, इस हलके में उन्होंने सियासत खिदमत समझ कर की। उनकी वफात के बाद उनके भाई सरदार हारून अहमद अली ने एक ऐसी सियासी एंट्री की है कि इस एंट्री को टीपू सुल्तान वाली एंट्री कहा जाए तो ये कम नहीं। इन्होंने ये एंट्री क्यों की उनसे जानते हैं और अपने मुखालिफिन की जो नींदें हराम की है इसके पीछे क्या राज है। आपने क्यों टीपू सुल्तान वाली इस हल्के में एंट्री की और आपको क्यों जरूरत पेश आई इस हल्के में आकर सियासत करने की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं शम्सी टीवी को मुबारकबाद पेश करता हूं कि वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और लाइव आगे कवरेज दे रहे हैं। आज के इवेंट को भी उन्होंने लाइव कवरेज दी है, तो मैं आपको बहुत मुबारकबाद देता हूं। आप बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं और इसको जारी रखिए। जहां तक टीपू सुल्तान वाली एंट्री का सवाल है, जहां तक मुझे याद है टीपू सुल्तान अपने दोस्तों के हाथों शहीद हुआ था। तो मेरे ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं है। मेरे दोस्त बहुत अच्छे मुखलिस दोस्त हैं, बहुत अच्छे साथी हैं, बेलॉस हैं और मुझे वो साथी लेके आए हैं इस हल्के में। मैं आराम से बैठा हुआ था लाहौर में। मेरे पास इस हल्के से तकरीबन 150 लोग तशरीफ लेके आए, मेरे घर आए और उन्होंने आके मुझे मजबूर किया कि इस हल्के के हालात बहुत बुरे हैं और आप आएँ और इस हल्के की आके खिदमत करें। मैं सिर्फ यहाँ पे आया हूँ क्योंकि इस हल्के की जो पॉलिटिक्स है वो बहुत बुरी पॉलिटिक्स थी। वो एक जालमाना सियासत थी जो कि लोगों के साथ उनको दबा के वोट लेते थे, लोगों पे तशद्दुद करके झूठे पर्चे देके उनको दहशत ज़दा करके और उनसे वोट लेते थे, उन पे दबाव डाल के। मेरा मिशन सारा उस चीज़ के खिलाफ है। मेरा मिशन इस हल्के की तरक्की है, इस हल्के की बेहतरी है और इस अवाम की आज़ादी है। इस तरह के सियासतदानों से जो कि सियासत के नाम पे लोगों को दबाते हैं और लोगों को तंग करते हैं और धौंस के साथ और जबरदस्ती से वोट लेते हैं, मेरा जिहाद उन लोगों के खिलाफ है। नहीं, आप सियासत में अपने भाई का कार्ड यूज करेंगे जो पीछे उन्होंने आवाम की खिदमत की है इस हल्के में, या ऐसा आपके पास कौन सा एक झंडा है जो लोगों को बतलाएंगे कि आप आएँ और मुझे वोट देकर कामयाब करें? मेरा जो एजेंडा है वो सुलह का और प्यार मोहब्बत का और लोगों की इज्जत करने का एजेंडा है। दिल जीतने के दो तरीके हैं। एक डंडे से जीता जाता है, लेकिन वो दिल नहीं जीता जाता, वो इंसान को मजबूर किया जाता है। मैं दिल जीत के लोगों की खिदमत करके सियासत करना चाहता हूँ। मेरे खानदान का तकरीबन 100 साल पुरानी तारीख है सियासत की। तकरीबन 1935 में पहले इलेक्शन मेरे बुजुर्ग जीते थे। उस वक्त से हम सियासत में, और हमें कोई ज़ाती दिलचस्पी इसमें, ज़ाती मुफाद किसी किस्म का नहीं है। सिर्फ अपना, क्योंकि हमारा ये इलाका है, हमारे आबाओ अजदाद की कब्रें इस इलाके में, इस इलाके की खिदमत के जज्बे के साथ मैं इस हल्के में आया हूँ। और मेरा सबसे बड़ा जो एजेंडा है वो करप्शन के खिलाफ है, क्योंकि हर बीमारी की जो जड़ है वो करप्शन है। मेरा सबसे पहला जो जिहाद है वो करप्शन के खिलाफ है कि यहाँ पे जो सियासी करप्शन है उसको मैंने ख़त्म करना है। यहाँ पे बहुत लोगों ने जुल्म किए, कमिश्नें खाई गई हैं, पुलिस को इस्तेमाल किया गया, पुलिस के साथ मिलकर लोगों की जेबें तराशी गई हैं, मंथलियाँ ली गई हैं पटवारियों से। जब इस तरह के हालात पैदा होते हैं, जब सियासी लीडरान अपनी ज़ाती जेब की तरफ देखना शुरू कर देते हैं, तो फिर अवाम का मफाद ज़रा पीछे हट जाता है। फिर अवाम के मफाद में कुछ, और हमारे मुल्क का देखा जाए, पाकिस्तान का भी यही मसला है जो इस हल्के का मसला है। जब तक यहाँ करप्शन रहेगी, जिसको अंग्रेजी में वेस्टेड इंटरेस्ट कहते हैं, जब तक लोगों का वेस्टेड इंटरेस्ट रहेगा, इस मुल्क के अवाम तरक्की नहीं कर सकते। कि तरक्की तभी होगी जब ईमानदार, और इसमें हल्के के जो पंजाब पाकिस्तान के अवाम है उनका भी इसमें कसूर है। अगर वो ये सबसे पहली वो वोट देते वक्त ये सोचें कि ये बंदा क्या ईमानदार है कि नहीं, क्या इसने ईमानदारी से अपना एक अमानत समझ के
اور ایک خدمت سمجھ کے سیاست کو کرنا ہے اس کو ووٹ دیں. جب تک جب تک پاکستان کے عوام لوگوں کی بڑی بڑی گاڑیاں دیکھ کے اور ان کے بینک بیلنس دیکھ کے اور ان کے پیسے کا استعمال اور پولیس کے استعمال جب تک ان چیزوں کو دیکھ کے ووٹ دیتے رہیں گے تو میں بڑے افسوس کے ساتھ ہی کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے عوام کے حالات نہیں بدلیں گے. اب تک کا جو آپ کا سیاسی سفر ہے اس میں آپ کو لگتا ہے کہ کامیابی آپ کے نزدیک ہے یا کہیں کسی اور منزل پر کھڑی ہے؟ کامیابی یا شکست وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. میرا اس بات پہ پورا یقین ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا کہ میں اس الیکشن کو جیتوں تو پھر جتنے مرضی منفی اور برے حالات ہوں گے ہم الیکشن نکال لیں گے. اور اگر اللہ تعالیٰ کو یہ منظور نہیں ہوگا تو ہمارے ساتھ سارا علاقہ بھی لگ جائے گا تو الیکشن پھر بھی نہیں جیت سکیں گے. یہ جیت ہار اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہے. ہمارا کام ہے جد و جہد کرنا، کوشش کرنا اور ہمت کرنا اور لوگوں کو ایک آپشن دینا، ایک آلٹرنیٹو دینا لوگوں کو. اگر اس حلقے کی عوام آپ کو کامیاب کر دیا ہے اس کے بعد کیا لاہور کا رخ کر کے کہیں نظروں سے اوجھل تو نہیں ہو جائیں گے؟ جی لاہور کا رخ تو میں جھوٹ نہیں بولتا ہوتا، رہوں گا تو میں لاہور میں ہی، لیکن میرا ہلکے سے اگر آپ لاہور میں رہیں گے تو یہاں کی عوام کے جو مسائل ہوں گے ان کو حل کون کرے گا؟ ان کو بھی حل کریں گے انشاءاللہ. میرے پاس بہت اچھی ٹیم ہے، بہت اچھے دوست ہیں، مخلص دوست ہیں میرے. میں نے کچھ بھی اختیار اپنے پاس نہیں رکھنا. میں اپنے سب دوستوں کو با اختیار کروں گا. وہ علاقے کی خدمت کریں گے، میں بھی کروں گا. میں بھی مطلب وہاں رہنے کا یہ مطلب نہیں کہ ہلکے سے میرا تعلق نہیں رہے گا. میرا ہلکے سے بھرپور تعلق رہے گا. میرا جب سے میں آیا ہوں میں نے کوئی شخص پورے 179 ہلکے سے یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کا میں نے فون نہیں سنا. اگر میں نہیں سن سکا میں نے اس کو کال بیک کیا. کوئی مجھے اگر پتہ لگے کسی جگہ کوئی مسئلہ ہے، کسی کو کوئی تکلیف آئی ہے، میں وہاں پہ پہنچا ہوں. اگر کسی کی کوئی انتقال ہوا ہے میں وہاں پہ فاتحہ کے لیے. ہلکے کے ساتھ میرا رابطہ بہت مضبوط ہے اور انشاءاللہ یہ رابطہ میرا ایسے ہی رہے گا. آپ کے بڑے بھائی سردار آصف احمد علی نے اس حلقے کے جو وہ ایم این اے تھے انہوں نے عمران خان کی خاطر ایک بہت بڑی قربانی دی، سیٹ بھی چھوڑی اور وزارت کو بھی چھوڑ دیا، لیکن اس کے بعد ان کے ساتھ ایک ہاتھ ہو گیا. کیا آپ کا اب جو جھکاؤ ہے وہ کس طرف ہے؟ جی میں تو فی الحال تو میں آزاد الیکشن لڑ رہا ہوں. اب میں نے جب وہ قاسم کے ابا کے ساتھ آپ کا کوئی ابھی تک رابطہ بیک ڈور نہیں ہے؟ میں اس کا جواب دیتا ہوں سر. میں نے جب وہ 150 دوست میرے گھر آئے تھے، 150 تھے یا 200 تھے، ادھر میں نے کھڑے ہو کے ایک تقریر کی تھی اور وہ یوٹیوب پہ موجود ہے. اس میں نے یہ کہا تھا کہ میں جو بھی سیاسی فیصلہ کروں گا میں اپنے ساتھیوں سے، جن لوگوں نے مجھے کھڑا کیا ہے، جو میرے ساتھ چل رہے ہیں، میں ان لوگوں سے پوچھ کے مجھے جس طرف بھی آگ میں دھکا دیں گے میں آگ میں چلا جاؤں گا. جی یہ تھے سردار ہارون احمد علی جو اپنے خیالات سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے اور انہوں نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. آج وہ موجود ہیں گندی روپ سنگھ جہاں پر سردار وسیم باس ڈوگر اور ان کے چھوٹے بھائی سردار عباس ڈوگر جو اپنی اور سردار ندیم عباس ڈوگر نے اپنی پوری برادری کے ساتھ سردار ہارون احمد کی حمایت کا اعلان کر دیا. وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے صرف ایک سوال کریں گے کہ کیوں انہوں نے ان کے ساتھ حمایت کا اعلان کیا. جی عابد صاحب شکریہ. ایک تو میں یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارا رشتہ آج سے نہیں ہے، ہمارا رشتہ آباء و اجداد سے ہے. تو ہم تو سردار احمد علی سے چلے آ رہے ہیں نا، تو شمولیت کا کہاں سوال آ گیا؟ ہم تو کبھی نہ انہوں نے ہمیں چھوڑا نہ ہم نے کبھی چھوڑا. رشتوں میں نشیب و فراز یا اپنی اپنی مجبوریوں کے تحت تعلقات میں کمی بیشی ہوتی رہتی ہے. نہ انہوں نے ہمیں چھوڑا نہ ہم نے انہیں چھوڑا، نہ آگے زندگی میں انشاءاللہ چھوڑیں گے. شکریہ. یہ تھے سردار عباس جو اپنے خیالات ہمیں بتا رہے تھے. کیمرہ مین گلزار احمد کے ساتھ عابد جٹ، شمسی نیوز، کنگن پر.